रावलाकोट में बारिश के बायस मकान की छत गिर गई, मलबे तले दबकर 10 अफराद जाँ बहक, 7 बच्चे और 3 खवातीन शामिल। घर में 11 अफराद मौजूद थे। नाले में तुगयानी के बायस रजाकारों को रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशों का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी। शोरकोट और गिरदोनवा में बारिश से नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया। मलकंड में तेज बारिश, बटखेला बाजार तालाब का मंजर पेश करने लगा। बरसाती नाले में डूबने से एक शख्स जाँ बहा। हुकूमत ने पेट्रोल 3 रुपए 5 पैसे सस्ता और डीजल 9 रुपए, मट्टी का तेल 4 रुपए 62 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया। पेट्रोल आज से 227 रुपए 19 पैसे और डीजल 244 रुपए 95 पैसे फी लीटर हो गया। मैं समझता हूँ एक मजाक किया जा रहा है हमारे साथ, अवाम के साथ। और 3 रुपए से तो बेहतर था ये, क्योंकि ये 3 रुपए ज्यादा काटे थे, यहाँ 30 रुपए ज्यादा करते वो बेहतर था। जब कमी करने की बारी थी 3 रुपए 2 रुपए, तो इससे अवाम को क्या फायदा है? ये तो अवाम नुकसान में है ना। पेट्रोल बहुत सस्ता कर दिया, इतना सस्ता कर दिया, 3 रुपए कम किए हैं बस। ये 3 रुपए कम करने को कोई फायदा नहीं है, ठीक है। या तो सारी चीजें कम करें तो या फिर ये 3 रुपए भी कम ना करें। मौशी बहरान आर्जी है, पाकिस्तान जल्द माली मसाइल से निकल जाएगा। स्टेट बैंक और वजारत खजाना का मुश्तरका बयान। रुपए की कदर वक्ती तौर पर गिरी। डॉलर की कदर और मौशी बहरान बढ़ने में सियासी सूरत हाल का भी अमल दखल है। IMF की तमाम पेशगी शराइत पूरी कर दी। मालियाती और मॉनेटरी पॉलिसी भी सख्त कर दी है। दोस्त ममालिक से भी 4 अरब डॉलर कर्ज का इंतजाम किया जा रहा है। बिजली के बिलों में टैक्स वसूली के खिलाफ ताजिर बरादरी के मुजाहरे और एहतजाज रंग ले आए। वजीर आजम ने छोटे ताजिरों को मुतमईन करने की हिदायत कर दी। मिफ्ता इस्माइल का ट्वीट, आज ताजिरों से मुलाकात करूंगा, 150 यूनिट तक के बिलों को टैक्स से इस्तिस्ना देने का इंदिया। मुल्क में महंगाई वाकई बहुत बढ़ गई, मिफ्ता इस्माइल का एतराफ। कहा हाथ बंधे हैं, वजीर खजाना होते हुए भी कुछ नहीं कर सकता। साफ साफ बता दिया, ना महंगाई रोकना तरजीह है, ना ही ग्रोथ लाना। एक और टैक्स का इंदिया दे दिया। कहा मौजूदा खराब मौशी सूरत हाल की जिम्मेदार PTI है। तहरीक इंसाफ ने वजीर खजाना का बयान मुस्तरद कर दिया। महंगाई 38% पर है और IMF डू मोर कह रहा है। शौकत तरीन का ट्वीट, नाकामी तस्लीम करके हुकूमत छोड़ने का मशवरा। LC खोलने की इजाजत नहीं, आप कह रहे हैं मुल्क बचा लिया। मुजम्मिल असलम की तनकीद, ये क्या मुल्क संभालेंगे, अवाम की जान छोड़ें, इलेक्शन की तरफ जाएं। फरूख हबीब का मुतालबा। जिस दलदल में हमें फंसाया गया उससे निकलना आसान नहीं। हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी, इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे। मौलाना फजलुर रहमान का ऐलान। कहा PTI हुकूमत ना जाती तो मुल्क के टुकड़े हो जाते। मुस्ताफी अरकान असम्बली के हल्कों में जिमनी इंतखाबात कराने का ऐलान। बोले तहरीक इंसाफ को वोट देना मुल्क तबाह करने में हिस्सा डालने जैसा होगा। छह से 8 हफ्तों में आम इंतखाबात का ऐलान हो सकता है। इमरान खान का बड़ा दावा सामने आ गया। चेयरमैन PTI ने अरकान पंजाब असम्बली को नए इंतखाबात की तैयारी का टास्क दे दिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद को 2 हफ्तों में तंजीम साजी मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से वजीर आला पंजाब की काबीना की तश्कील पर मुशावरत। चौधरी जहीरुद्दीन और मियां असलम इकबाल की काबीना में शमूलियत मुतवक्किल। पंजाब असम्बली के स्पीकर के इंतखाब के खिलाफ लीगी दरखास्त की समाअत आज होगी। लाहौर हाईकोर्ट का 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। हुकूमत ने वोटिंग में धांधली कराई। नून लीग का अपील में मौक़िफ़। सेनेट का इजलास 2 रोज के वक्फे के बाद आज फिर होगा। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी इजलास की सदारत करेंगे। 50 निकाती एजेंडे में 20 बिल, रूल्स 218 की 5 तहरीकें और 1 करारदाद शामिल।
اگلے 2 ماہ میں آزاد کشمیر کی حکومت تبدیل کر کے اتحادی حکومت بنائیں گے، پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کا اعلان۔ چودھری یاسین کہتے ہیں آزاد کشمیر میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ سردار تنویر الیاس کو پیسے کے بلبوتے پر وزیر اعظم بنایا گیا، 5 اگست کو بھارت کے خلاف احتجاج کریں گے۔ ملک میں کورونا کی وار جاری، مزید 1 شخص جاں بحق، 656 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 3.35% ریکارڈ۔ NIH کے مطابق گزشتہ روز کورونا کے مزید 19,611 ٹیسٹ کیے گئے۔ कुछ खाया नहीं लिया, अपनी दर्द के लिए असल पानी जो है वो घर के अंदर जा रहा था, इसकी वजह से हमारा पूरा घर है वो मुतासर हो गया। بلوچستان کے متعدد اضلاع میں سیلابی ریلیں تباہی کی داستان چھوڑ گئے۔ نوشٹی اور جھل مکسی میں سینکڑوں کچے مکانات ملیا میٹ، درجنوں گاؤں صفائے ہستی سے مٹ گئے۔ ضلع لسویلا میں بیشتر دیہات تاحال زیر آب۔ کراچی سے خزدار اور کوئٹہ کا رابطہ پل بحال نہ ہو سکا، ہب میں مراد پل کو بحال کرنے کے کام کا آغاز کر دیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارشیں اور سیلاب، کوہ سلیمان سے آنے والا سیلابی ریلا درجنوں دیہات بہا لے گیا، ہزاروں ایکڑ پر فصلیں تباہ، مال مویشی بہہ گئے۔ مظفر گڑھ اور میاں والی میں بھی سیلاب کی تباہ کاریاں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا سیلاب متاثرین کے لیے مالی امداد کا اعلان۔ سندھ کے شہر سہون میں موسلادھار بارشوں سے متعدد دیہات زیر آب، سینکڑوں خاندان جان بچانے کے لیے نقل مکانی پر مجبور۔ سانگھڑ کی مٹھڑاؤ کینال اور کھپرو کینال سے پانی باہر آ گیا، 1 درجن سے زائد گاؤں ڈوب گئے۔ ضلع دادو کی گاج ندی میں طغیانی، کاچھو کے 200 سے زائد دیہات کا دادو اور جوہی سے رابطہ منقطع۔ امیر جماعت اسلامی سیلاب متاثرین سے ملنے بلوچستان پہنچ گئے۔ سراج الحق نے حال نہیں، خبردار کیا بے سہارا لوگ ایک دن حکمرانوں کا گریبان پکڑیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا متحدہ عرب امارات میں سیلاب سے جانی و مالی نقصان پر اظہار افسوس، سوگوار خاندانوں سے تعزیت، UAE حکومت اور عوام سے اظہار یکجہتی۔ ٹویٹ میں لکھا سیلاب سے پاکستانی شہریوں کا بھی جانی نقصان ہوا، پاکستانی سفارت خانے کو متاثرہ خاندانوں سے تعاون کی ہدایت۔ ملک میں مہنگائی کا جن بے قابو، اسلام آباد میں سبزی اور پھلوں کے دام آسمان پر پہنچ گئے، فی کلو لہسن 332 روپے کا ہو گیا، مٹر 200، پیاز 84 روپے، کراچی میں ٹماٹر 160 روپے فی کلو، جبکہ ہرے دھنیے کی گڈی 50 روپے کی ہو گئی۔ کوئٹہ کے علاقے فقیر آباد میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے پولیس افسر شہید، 1 حملہ ور کو گرفتار کر لیا گیا، 2 فرار ہو گئے۔ سریاب روڈ پر دستی بم حملے میں 1 سیکیورٹی اہلکار زخمی ہو گیا۔ کانگو میں اقوام متحدہ امن مشن میں شامل فوجیوں کی فائرنگ سے 2 افراد ہلاک، 15 زخمی ہو گئے۔ حکام کے مطابق روس کا یوکرین کے شہر میکولائیو پر میزائلوں سے حملہ، گندم کا ایکسپورٹر اہلیہ سمیت ہلاک، میزائل حملے میں کئی گھروں کو نقصان پہنچا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کا کہنا ہے روسی حملوں سے گندم کی برآمد متاثر ہوگی۔